Hello everyone, welcome back to my channel Zenny Study Instruments. Here all students who are doing Master or BS in English can seek helps. Our today's course is Greek literature and I'm gonna tell you about the topic role of chorus in Oedipus tracks. Now I'm gonna start the topic. Guys, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए या फिर ये वीडियो आपकी हेल्प करे थोड़ी बहुत तो प्लीज़ लाइक करें माय वीडियो को एंड शेयर करें विद योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब माय चैनल. नाउ रोल ऑफ कोरस इन Oedipus tracks. Chorus has been derived from a Greek word choros which means round dance. लफ्ज़ कोरस यूनानी लफ्ज़ खोरोस से लिया गया है जिसका मतलब है राउंड डांस यानी कि गोल डांस. ग्रुप ऑफ डांसर्स और ग्रुप ऑफ यानी कि डांसर्स के एक ग्रुप का ये डांस होता है. इट इज़ अ ग्रुप ऑफ पीपल हु टेक पार्ट इन डांसिंग एंड कमेंटिंग ऑन द स्टोरी विच इज़ रिसेंटली प्रेजेंटेड. ये ऐसे लोगों का ग्रुप होता है जो ऐसी स्टोरी पर रक्स करते हैं और तबसरा करते हैं जो रिसेंटली प्रेजेंटेड हाल ही में ज़ाहिर की गई हो. कोरस वाज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ ग्रीक ट्रेजेडी एंड देयर मेन ऑब्जेक्टिव वाज टू इंगेज द ऑडियंस इन इमोशनल रिलीफ. कोरस यूनानी अलमिए का एक अहम हिस्सा है, अहम जुज़ है और जिसका बुनियादी मकसद सामाईन को इमोशनल सुकून की तरफ तवज्जो करवाना है. हाउ डिड कोरस अचीव डैट गोल. किस तरह कोरस ने अपना मकसद हासिल किया. थ्रो डांसिंग ऑन द म्यूज़िक, रक्स पर डांस करके, मौसीकी पर रक्स करके. थ्रो कमेंटिंग ऑन द ड्रामेटिक सिचुएशन और ड्रामाई सूरत हाल पर तबसरा करके. एंड बाय वेयरिंग एंड चेंजिंग मास्क एज द ओकेजन डिमांडेड. जिस हिसाब से सूरत हाल ने डिमांड की उस हिसाब से मास्क को पहनना और तब्दील करके. Oedipus tracks is a Greek tragedy. Oedipus tracks एक यूनानी अलमिया है and it is surely and accurately enriched और ये यकीनी तौर पर और दुरुस्त तौर पर भरी पड़ी है with the 4 to 5 odes of chorus. कोरस के 4 से 5 ओड से हेल्पिंग द करेक्टर्स करदारों की मदद करना इन डिपिक्टिंग डिफरेंट सीन्स मुख्तलिफ मनाज़र एंड एक्शंस और अमाल्स के लिहाज से. एट द फर्स्ट कोरस इज सीन कमेंटिंग एंड लमेंटिंग और सबसे पहले कोरस को ऑन द प्लेग ताउन पर तबसरा करते और बहस करते देखा गया. विच हैज़ एडवर्सली हिट द सिटी ऑफ थाइब्स जिसने थाइब्स के शहर को पूरी तरह से हिट यानी कि मारा हुआ था. द प्लेग बर्न्स ऑन, इट इज़ पिटीलेस. थ्रो पैलेड चिल्ड्रन लैडन विद डेथ लाई अनवेप्ड इन द स्टोनी वेज. गाइस, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि मेरा चैनल BS इंग्लिश की आल बुक्स के नोट्स आपको प्रोवाइड करेगा. अगर आपको किसी और बुक्स के नोट्स या लेक्चर वगैरह चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं. So it is chorus who sets off the tragedy and after prologue and structurizes it perfectly. लिहाजा ये कोरस ही था जो अलमिया को प्रोलोग के बाद बंद किया जिसने और इसने दुरुस्त तौर पर इसे तश्कील दी. कोरेजियस द चीफ ऑफ कोरस. कोरेजियस चीफ यानी कि कोरस का सरदार था. एंड एडवाइजेज Oedipus और Oedipus को इसने नसीहत की. जजमेंट्स टू क्विकली फॉर्म्ड आर डेंजरस कि बहुत तेज़ी से फ़ैसला करना ख़तरे की सूरत है या मतलब कि ख़तरनाक हो सकता है जल्दी फ़ैसला करना. दस कोरस not only entertains the audience with background story
پس کورس یعنی کہ پس منظر کی کہانی کے ساتھ آڈینس کو تفریح فراہم نہیں کرتا تھا بلکہ بٹ آلسو پلیز این ایکٹیو پارٹ ان سولونگ منٹ پرابلم، بلکہ یہ منٹ پرابلم یعنی کہ مسائل کو حل کرتا تھا بہت تیزی کے ساتھ. It is also the chorus who shows the messenger way to Oedipus Palace، اور یہ کورس ہی تھا جس نے ایڈیپس پیلس میں میسنجر کا راستہ دکھایا تھا. اگر گائز آپ کو اس میں کوئی پرابلم ہو رہی ہے یعنی کہ دکھائی نہیں دے رہا، تو جیسی بھی پرابلم آپ کو ہو آپ پلیز مجھے کمنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں، تو میں آپ کی ہر پرابلم کو سالو کرنے میں مدد کروں گی. اور کسی اور ٹاپک کی ضرورت ہو تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں. اینڈ پلیز گائز لائک مائی ویڈیو اینڈ شیئر مائی ویڈیو اینڈ پلیز subscribe my channel. Lastly, chorus effectively plays its role as a strong voice of the Theban people. اور آخر میں کورس نے مؤثر طریقے کے ساتھ تھیبن عوام کی ایک مضبوط آواز کے طور پر اپنا کردار ادا کیا، یعنی کہ وہ لوگوں کی سنتا تھا، لوگوں کے پاس جاتا تھا، ان کی ہر قسم کی مشکلات کو حل کرتا تھا، ہر پرابلم کو سولو کرتا تھا. دے ڈانس آن دا میوزک، اس نے موسیقی پر رقص کیا. ویئر ماسک پہنے وداؤٹ کریٹنگ این ایمبیگوٹی، اور ایمبیگوٹی پیدا کیے بغیر. اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی، اور سب سے اہم بات یہ ہے، ہیلپس دا کریکٹرس، کرداروں کی مدد کی، ایکٹروں کی مدد کی، اینڈ آڈینس سامعین کی مدد کی، ان اینڈ آؤٹ آف دا پلے ایکٹیولی اینڈ پرسیسلی، پلے کی چست اور پرسیسلی تک پہنچانے کے لیے. گائز یہ تھا آج کا ٹاپک، رول آف کورس ان ایڈیپس ریکس. اگر آپ کو ایڈیپس ریکس کی بکس کی کوئی اور ٹاپک کا نوٹس چاہیے تو پلیز مجھے کمنٹس کر کے بتائیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں اسی ٹاپک کے نوٹس پرووائڈ کروں گی. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. تھینکس اے لاٹ. اینڈ لائک مائی ویڈیو پلیز اینڈ شیئر مائی ویڈیو پلیز.